शायद अरसे से हम कोरोना से वाकिफ थे, लेकिन सूरज के फोटोस्फीयर और कोरोना के दरमियान जो क्रोमोस्फीयर है उसकी दरियाफ्त 19वीं सदी की तहकीक का फल है। अलगर्स सोलर स्पेक्ट्रम 19वीं सदी की जबरदस्त बुनियादी तहकीक है, जिसके जरिए सूरज की फिजा को समझने में गैर मामूली मदद मिलती है। सूरज के स्पेक्ट्रम के मुताले से पता चल जाता है कि सूरज किन अनासर से बना हुआ है। एक दिलचस्प बात यह है कि हीलियम की दरियाफ्त जमीन पर पहले नहीं हुई बल्कि सूरज पर पहले हुई, उसके स्पेक्ट्रम के जरिए। यूनानी जबान में सूरज को हीलियोस कहते हैं, इसलिए उसका नाम हीलियम रखा गया। 1868 में सूरज के स्पेक्ट्रम के मुताले से हीलियम दरियाफ्त हुआ। उसके कई साल बाद 1895 में 1895 में जमीन पर दरियाफ्त हुआ। इस वक्त सूरज पर बड़ी बड़ी तहकीकात हो रही है, लेकिन सोलर फिजिक्स यानी शमसी तबियात की मजमून का आगाज 19वीं सदी में हुआ और फोनोफो स्पेक्ट्रम को बुनियादी अहमियत हासिल है। सुभानअल्लाह बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अब खाकसार कुरान मजीद की एक ऐसी अजीम शान सदाकत का जिक्र करना चाहता है जो इल्म हयात की 20वीं सदी की सबसे बड़ी तहकीकात में से एक तहकीक है। खाकसार ने जिक्र किया था कि सितारों के फासले मालूम करने की इब्तिदा 19वीं सदी में हुई थी, उसके बाद तेजी से तरक्की हुई और 20वीं सदी में हमें इल्म हो गया कि सितारे जो आसमान पर बिखरे हुए नजर आते हैं वो एक वसी निज़ाम के मेंबर हैं जो गैलेक्सी या कहकशां कहलाता है। हमारी गैलेक्सी में कमोबेश 1 खरब सितारे मौजूद हैं, जिनमें से एक हमारा सूरज है। हमारा सूरज मरकज कहकशां से 30,000 नूरी साल के फासले पर है और मरकज कहकशां के गिर्द एक चक्कर 20 करोड़ साल में लगाता है, बावजूद इसके कि उसकी रफ्तार 200 किलोमीटर फी सेकंड से ज्यादा तेज है। ये कहकशां इतनी बड़ी है कि इसके एक सिरे से दूसरे सिरे तक रोशनी को जाने के लिए 1 लाख साल लग जाते हैं। 1920 के बाद इल्म हयात में यह अहम मसला था कि क्या हमारी कहकशां सारी कायनात है या और भी गैलेक्सीज हैं। इस मसले को मशहूर हयातदान एडविन हबल ने हल किया, बताया कि और भी बहुत सी कहकशाएं हैं। नीज उमूमन कायनात में कहकशां की झुरमट यानी क्लस्टर ऑफ गैलेक्सीज पाए जाते हैं। 1929 साल है जिसमें हबल के जरिए ये अजीम शान इंकशाफ हुआ। ये कहकशाओं की झुरमट एक दूसरे से दूर होते चले जा रहे हैं और जितना कोई झुरमट हमसे दूर है उतनी उसकी रफ्तार ज्यादा है। इस तहकीक को हबल्स लॉ कहते हैं। मौजूदा जमाने में कहकशाओं के बारे में जो मुशाहिदात हुए हैं, इनमें इस मुशाहिदे को बुनियादी अहमियत हासिल है। इससे मालूम हुआ कि हमारी कायनात जामिद नहीं बल्कि फैल रही है। अब कुरान मजीद फरमाता है वस्समा बनैनाहा बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन, अज़ारियात आयत 48, यानी और हमने आसमान को एक खास कुदरत से बनाया और यकीन हम वुसअत देने वाले हैं। और खलीफतुल मसीह राबे रहमतुल्लाह तआला अपनी तसनीफ में फरमाते हैं, याद रहे कि ऐसी कायनात का तसव्वुर जो मुसलसल फैलती जा रही है सिर्फ कुरान मजीद में ही मज़कूर है, सिर्फ कुरान करीम में ही मज़कूर है। किसी और आसमानी सहीफे में इसका दूर का भी इशारा भी नहीं मिलता। साइंसदानों के नजदीक ये दरियाफ्त इसका कायनात मुसलसल फैल रही है खास अहमियत का हामिल है, क्योंकि इससे उन्हें कायनात की तख्लीक को समझने में मदद मिलती है। नीज ये दरियाफ्त तख्लीक कायनात की मरहलावार इस तरह वजाहत करती है जो बिग बैंग के नजरिए से मुकम्मल तौर पर हम आहंग है। अगर नऊज़ुबिल्लाह कुरान मजीद खुदा ताला की तरफ से नहीं होता तो सवाल पैदा होता है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे मालूम हो गया कि हमारी कायनात जामिद और ठहरी हुई नहीं है बल्कि फैल रही है, जो कि 20वीं सदी की तहरीक है। बड़ी दूरबीन के मदद से कहकशाओं की रोशनी को फाड़ कर उनके स्पेक्ट्रम यानी तैर के गहरे मुताले से हासिल हुई है। एल्बर्ट आइंस्टाइन 20वीं सदी के सबसे बड़े साइंसदान माने जाते हैं। उनकी रिलेटिविटी थ्योरी यानी इजाफियात की थ्योरी से उनको वाज़ेह इशारा मिला था कि हमारी कायनात फैल रही है, लेकिन उन्होंने ख्याल किया कि ऐसा नहीं हो सकता। उन्होंने अपने थ्योरी की तरमीम की और एक चीज जिसको कॉस्मोलॉजिकल कांस्टेंट कहा जाता है उसका उसमें इजाफा किया ताकि कायनात जामिद रहे। जब हबल ने साबित कर दिया कि कायनात वाकई फैल रही है तो उन्होंने इस फेल को द बिगेस्ट ब्लंडर ऑफ माई लाइफ करार दिया, यानी सबसे बड़ी गलती है जो उन्होंने अपनी उम्र में की। अब ये कि कुरान मजीद में इसका अजीम शान साइंसी सदाकत का पाया जाना, क्योंकि 20वीं सदी के सबसे बड़े साइंसदान के नजदीक कबल वक्त हैरत अंगेज थी। क्या ये साबित नहीं करता कि अल्लाह ताला वाकई मौजूद है और उसने अपने पाक रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा
صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید کے ذریعے یہ غیب کا علم عطا فرمایا تھا۔ کہکشاؤں کے ایک دوسرے سے دور ہوتے چلے جانے کا واقعے سے یہ استنباط کیا جاتا ہے کہ ایک زمانہ دراز پہلے تمام کہکشائیں ایک دوسرے کے بہت قریب تھی۔ تخلیق کائنات کے متعلق اس وقت جو نظریہ مقبول ہے وہ یہ ہے کہ ابتدا میں کائنات کا تمام مادہ ایک انتہائی چھوٹی سی جگہ میں بند تھا اور وہ انتہائی گرم اور انتہائی کثیف ڈینس تھا۔ پھر ایک بگ بینگ یعنی عظیم دھماکہ ہوا اور مادہ پھٹ کر کئی اجزاء میں منقسم ہوا اور وہ اجزاء ایک دوسرے سے دور ہوتے چلے گئے اور ان میں سے گیلیکسیز اور ستارے پیدا ہوئے۔ 1965 میں ریڈیو اسٹرانومی کے ذریعے ایک عالمگیر 3 ڈگری کیلوین ریڈیشن کا پتہ چلا ہے جس سے اس کی نظریے کی تصدیق ہوئی ہے۔ 20ویں صدی کی اس عظیم تحقیق کا بھی قرآن مجید میں ذکر ہے۔ قرآن مجید فرماتا ہے اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناہما وجعلنا من الماء کل شیء حی افلا یؤمنون، یعنی کیا انہوں نے نہیں دیکھا جنہوں نے کفر کیا کہ آسمان اور زمین دونوں مضبوطی سے بند تھے، پھر ہم نے ان کو پھاڑ کر الگ کر دیا اور ہم نے پانی سے ہر زندہ چیز پیدا کی، تو کیا وہ ایمان نہیں لائیں گے؟ حضرت خلیفۃ مسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن مجید کے اردو ترجمے میں اس آیت کے متعلق یہ ایمان افروز نوٹ دیا ہے۔ یہ ایسی آیت ہے جو کائنات کے اسرار سے ایسا پردہ اٹھاتی ہے جو اس زمانے کے انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتا تھا۔ فرمایا ساری کائنات ایک مضبوطی سے بند کیے ہوئے ایسے گیند کی شکل میں تھی جس سے کوئی چیز باہر نہیں نکل سکتی تھی، پھر ہم نے اس کو پھاڑا اور اچانک ساری کائنات اسی میں سے پھوٹ پڑی، پھر پانی کے ذریعے ہر زندہ چیز کو پیدا فرمایا۔ موجودہ سائنس کے اندازے کے مطابق کہ بگ بینگ کا واقعہ 14 ارب سال پہلے کا واقعہ ہے۔ قرآن مجید میں اس واقعے کا ذکر کرنا کوئی معمولی بات نہیں۔ قرآن مجید پھر فرماتا ہے کیا لوگ اب بھی ایمان نہیں لائیں گے؟ امریکہ کے ایک سائنسدان مسٹر ہیری شپ مین اپنی ایک کتاب بلیک ہولز کویزرز اینڈ دی یونیورس میں کے آخر میں تحریر کرتے ہیں عظیم دھماکہ بگ بینگ کا نظریہ ایک سوال کا جواب نہیں دے سکتا، کس نے اس مادے کو پیدا کیا جو بڑے دھماکے سے پھٹا؟ اس کا حیات دان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ ہماری نظر وہاں تک بھی پہنچ جاتی ہے جبکہ کائنات پیدا ہو کر صرف چند سیکنڈ ہوئے تھے، لیکن وہاں ہماری نظر رک جاتی ہے۔ یہ کتاب اس پیدائش کے مسئلے کو فلسفہ دان اور مذہبی علم والے لوگوں کو کے حوالے کر کے اب ختم ہوتی ہے۔ سیدنا مسیح موعود صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بے نظیر کتاب اسلامی اصول کی فلسفی میں اس مسئلے کا جواب دیا ہے، اور حضور کے اس اقتباس پر میں اپنی تقریر کو ختم کرتا ہوں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں اسلامی اصول کی فلسفی میں دوسری دلیل خدا تعالیٰ کی ہستی پر قرآن شریف نے خدا تعالیٰ کا علت العلل ہونا ثابت کر دیا ہے، جیسا کہ فرماتا ہے وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنتَهَىٰ، یعنی تمام سلسلہ علل و معلولات کا تیرے رب پر ختم ہو جاتا ہے۔ تفسیر اس دلیل کی یہ ہے کہ نظر عمیق سے معلوم ہوگا کہ تمام موجودات علت و معلول کے سلسلے سے مربوط ہے، اور اس وجہ سے دنیا میں طرح طرح کے علوم پیدا ہو گئے ہیں، کیونکہ کوئی حصہ مخلوقات کا نظام سے باہر نہیں، بعض کے لیے بطور اصول اور بعض بطور فروع کے ہیں، اور یہ تو ظاہر ہے کہ علت یا تو خود اپنی ذات سے قائم ہوگی یا اس کا وجود کسی دوسری علت کے وجود پر منحصر ہوگا، اور پھر یہ دوسری علت کسی اور علت پر الحاظ القیاس، اور یہ تو جائز نہیں کہ اس محدود دنیا میں علت و معلول کا سلسلہ کہیں جا کر ختم نہ ہو اور غیر متناہی ہو، تو بالضرورت ماننا پڑا کہ یہ سلسلہ ضرور کسی آخری علت پر جا کر ختم ہو جاتا ہے، پر جس پر اس تمام سلسلے کی انتہا ہے وہی خدا ہے۔ آنکھ کھول کر دیکھ لو کہ آیت وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنتَهَىٰ اپنے مختصر لفظوں میں کس طرح اس دلیل مذکورہ بالا بیان فرما رہی ہے، اس کے یہ معنی ہیں کہ انتہا تمام سلسلے کی رب تک ہے۔ اسلامی اصول کی فلسفی صفحہ 64۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی معرفت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ نعرہ تکبیر! حضرت محمد مصطفیٰ، حضرت خاتم الانبیاء، غلام احمد کی، حضرت خلیفۃ المسیح الخامس، حضرت خلیفۃ المسیح الخامس، نعرہ تکبیر!
تکبیر. آپ نے محترم ڈاکٹر حافظ صالح